बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलामुअलैकुम। MM5 न्यूज़ के साथ मैं हूँ मुज्तबा शेख और मैं हूँ सायरा अहमद। सबसे पहले शामिल करेंगे न्यूज़ हेडलाइंस। अरीजा थाने के हदूद ज़िक्रिया मीसर चौकी बाईपास पर डाकुओं की पुलिस की स्पेशल टीम पर फायरिंग, जिसके नतीजे में स्पेशल टीम के 2 एहलकार जायब कुआ पर शहीद हो गए, जबकि एक एहलकार शदीद ज़ख्मी हो गया। ज़ख्मी एहलकार को फौरी तिब्बी इलाज के लिए शोबे हादसात मुंतकिल कर दिया गया। इंटरपोल की वार्निंग के बावजूद खतरनाक मवाद से भरा हुआ बहरी जहाज़ गुडानी पहुंच गया। जहाज़ में 1500 टन इंतहाई खतरनाक मरकरी मिला तेल का सलीज मौजूद है। चमन शहर के इलाके नई आबादी वली मोहम्मद खान मैदाना से लेकर बिलालाबाद तक के आसपास के करीबी इलाकों में बिजली का नामो निशान नहीं। बिजली की तवील और गैर एलानिया लोड शेडिंग जारी है। इलाका मकीनों को शदीद मुश्किलात का सामना करना पड़ रहा है। मौसम की तब्दीली की वजह से ज़्यादा बारिशों के खदशे के पेश नज़र मुमकिन सैलाब से निमटने के लिए ज़िला इंतज़ामिया मुतहर्रिक। सैलाब से निमटने के लिए प्लान तैयार कर लिया गया। रहीम यार खां में सराकी कल्चर ऑर्गेनाइजेशन की जानिब से SHO थाना भूंग जाम एजाज लाड और पुलिस चौकी इंचार्ज अब्दुल हमीद लाड को इलाके में अमन व अमान के क़याम के हवाले से मस्बत पेशरफ्त करने पर सराकी अजरक का तोहफा पेश किया गया। वज़ीर मुमलिकत मियाँ शबीर अली कुरैशी से सोशल वर्कर मदनी बलोच, प्रोफेसर अब्दुल जलील नूर शाह तल्ला और डॉक्टर काशिफ के अलावा मुख्तलिफ नौजवानों की मुलाकात। इस मौका पर वज़ीर मुमलिकत मियाँ शबीर अली कुरैशी का कहना था कि अहलियाने इलाका को जल्द ही नए प्रोजेक्ट्स की खुशखबरी मिलेगी। जतोई के नवाही इलाके कलरवाली में यूथ इत्तेहाद ग्रुप की तरफ से क्रिकेट टूर्नामेंट का इनेकाद किया गया। फाइनल मैच में मेहमान खसूसी सीनियर सहाफ़ी मुजीबुर रहमान शामिल थे। बुलेटिन का बाकायदा आगाज़ करेंगे। सबसे पहले आपको बताते चलें कि मौसम गर्मा का जायकेदार और खुश जायका फल फालसा पककर तैयार हो गया, जिसे शहरी बहुत शौक से खाते हैं। मुल्क के दूसरे शहरों की तरह आरफवाला में भी फालसा की चुनाई का अमल जारी है। इस हवाले से देखते हैं राना गजनफर की ये रिपोर्ट। गर्मी पड़ते ही जहां मौसमी फल पकने शुरू हो गए हैं, वहीं ख़ास जायके का हामिल फालसा भी बागात में तैयार हो चुका है, जहां बागबानों की जानब से इसकी चुनाई जारी है। इस फल को चुनाई के बाद मुख्तलिफ शहरों में भेजा जाता है, जिसे बच्चे बड़े सब ही खूब पसंद करते हैं। गर्मी की शिद्दत को कम करने में फ़ायदेमंद है, जबकि दीगर फलों की निस्बत सस्ता भी है। खट्टे मीठे फल को खाने के साथ साथ इसका शरबत भी लोग शौक़ से पीते हैं। इसका बहुत फ़ायदा है। पहले लोग काफ़ी दूर से मतलब कि सिंध से ले आया करते थे यहाँ पे। अब हमारा मकामी फालसा शुरू हुआ है, क्योंकि इसका बहुत फ़ायदा है और हमें चाहिए कि इसको बहुत ज़्यादा काश्त करना चाहिए। और हमारे लोगों से यही दरख्वास्त है कि बहुत ज़्यादा काश्त करें इसे। बागबानों के मुताबिक गर्मी पड़ते ही ये फल पक जाता है, जिसको सारी गर्मियाँ शहरी पसंद करते हैं। ताहम इन दिनों इसकी मांग बहुत ज़्यादा है। फालसा तमाम फलों की तरह अपनी एक अलग पहचान रखता है और इसका जूस इंसानी सेहत के लिए बहुत ज़्यादा मौसर है और इसकी तसीर भी ठंडी होती है। तो लिहाजा तमाम लोगों से भी यही अपील करते हैं कि इसका जूस ज़्यादा से ज़्यादा इस्तेमाल किया करें, और ताकि इंसानी सेहत के लिए ये बहुत ज़्यादा मुफीद है। गर्मी का ये फल छोटा तो है, लेकिन सेहत के लिए काफ़ी मुफीद है। फालसे की बाज़ार में कीमत 80 से 100 रुपए तक है। जायका फल फालसा जो कि पक कर तैयार हो गया है और आरीवाला समेत जनूबी पंजाब की मंडियों तक पहुंचाया जा रहा है। कैमरा रिपोर्टिंग टीम के हमरा राना गजनफर खान, MM5 न्यूज़, आरिफवाल। 7 लाख से जायद की आबादी पर मुश्तमिल मुल्तान की सबसे बड़ी तहसील जलालपुर पीरवाला ट्रॉमा सेंटर से महरूम, जिसकी वजह से एमरजेंसी की सूरत में लाए जाने वाले मरीजों को शदीद मुश्किलात का सामना करना पड़ रहा है। मज़ीद जानते हैं हमारे नुमाइंदे अता साकी से।
جی بالکل، میں اس وقت موجود ہوں ملتان کی سب سے بڑی تحصیل جلال پور پیروالا میں، جو کہ 7 لاکھ سے زائد کی آبادی پر مشتمل ہے۔ تحصیل جلال پور پیروالا میں 7 لاکھ سے زائد کی آبادی کے لیے تحصیل ہیڈ کوارٹر ہسپتال تو قائم کر دیا گیا، لیکن ٹراما سینٹر کا ابھی تک قیام عمل میں نہ لایا گیا، جس کے باعث شہریوں کو شدید مشکلات کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے۔ جبکہ ٹی ایچ کیو ہسپتال میں عارضی طور پر ایمرجنسی وارڈ قائم کر دیا گیا تھا، جہاں ڈاکٹر بڑی مشکل سے ایمرجنسی میں لائے جانے والے مریضوں کو ہینڈل کر پاتے ہیں، اور ٹراما سینٹر نہ ہونے کے باعث ایمرجنسی میں لائے جانے والے مریضوں کو 100 کلومیٹر دور ملتان یا بہاولپور ریفر کر دیا جاتا ہے، جس کی وجہ سے اکثر مریضوں کے راستے میں ہی اموات واقع ہو جانے کے کئی واقعات رپورٹ ہو چکے ہیں۔ اس حوالے سے شہریوں کا کہنا ہے کہ حکومت اور مقامی نمائندے تحصیل جلال پور پیروالا کی عوام پر رحم کھائیں اور جلد از جلد ٹراما سینٹر کے قیام کو عمل میں لایا جائے۔ جی پی ٹی آئی باڑہ کے صدر خان عالم افریدی کے زیر صدارت متاثرین سوخ اور گھڑی کمر خیل قبائل کے تشکیل کردہ متاثرین کمیٹی کا اجلاس منعقد ہوا، جس میں بتایا گیا کہ وادی تیرہ سوخ اور گھڑی کمر خیل متاثرین کی واپسی اور نقصانات کے بارے اگلے ہفتے سروے شروع کیا جائے گا۔ اس وقت موجود ہے جلوزائی کیمپ میں، جہاں پر جو خیبر کے آئی ڈی پیز موجود ہے ترکمن کیمپ میں۔ یہاں پر ہمارے ساتھ ایک سماجی کارکن ڈاکٹر ارمان افریدی بھی موجود ہے، ان سے بھی پوچھیں گے کہ وہ اس حوالے سے ہمیں کیا بتا رہے، یہاں پر کیا صورتحال ہے، یہاں پر یہ کون سے مسائل سے درپیش ہے۔ آپ لوگ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ یہاں پہ جو علاقہ ہے یہ بہت غربت والی علاقہ ہے نا، یہاں پہ ایجوکیشن نہیں ہے نا، ہاسپٹل نہیں ہے نا، یہاں پہ جو صحت کے نظام ہے وہ بالکل خراب ہے نا، یہاں کے جو پانی کی سسٹم ہے نا وہ بھی بہت زیادہ خراب ہے نا، تو یہاں کے جو لوگ ہیں ان کو بہت زیادہ مسئلہ ہے نا، یہاں کے جو لوگ ہیں نا وہ غربت کی زندگی گزار رہے ہیں نا۔ یہ بتائیے یہاں کے جو ایم این ایز ہے، ایم پی ایز ہے، انہوں نے یہاں پر اس علاقے میں ایس اے ڈی کی جو ترکمن کیمپ ہے وہاں پہ یہاں پر کچھ کام کیے یا نہیں کیے؟ یہاں پہ جو علاقے کے ایم این اے پی اے ہے انہوں نے بالکل کام نہیں کیا ہے نا، اس وجہ کہ ان لوگوں کی جو ووٹ ہے نا وہ وہاں پہ ہے نا، ہمارے جو تیرا ہے نا وہاں پہ ان کی ووٹ ہے نا، اس لیے وہ بالکل اس علاقے میں انٹرسٹ نہیں لے رہا ہے۔ کتنے ٹائم ہو گئے کہ آپ متاثر ہو چکے ہو یہاں پر؟ تقریباً 7-8 سال ہو گئے ہیں۔ اچھا، یہاں پر کتنے آئی ڈی پیز رہائش پذیر ہے ابھی جو جلوزائی کیمپ ترکمن کیمپ میں؟ 500 گھرانے ہیں نا۔ تو حکومت سے کیا مطالبہ ہے آپ لوگوں کا؟ ہمارا مطالبہ یہ ہے کہ ان کو باعزت طریقے سے جلدی واپس کیا جائے۔ جو اجلاس ہوا یہاں پر ایم این اے سیکریٹریٹ میں، ان کے حوالے سے ہمیں آگاہ کرے صاحب۔ سب سے پہلے میں آپ کا شکریہ ادا کرنا چاہتا ہوں۔ اجلاس میں جو بہت اہم باتیں ہوئی ہیں، سب سے پہلے سروے کی واپسی، آئی ڈی پیز پر بات ہوئی، اور اس کے بعد بھی جو اور بات بھی ہوئی نا کہ جو سروے ٹیم ہے ان کے لیے میں نے کمیٹی تشکیل کیا ہے، جو مختلف لوگ قبیلوں سے آئے ہیں وہاں پر مشتمل ٹیم بنائے، اور ایم ایل اے سے نے اعلیٰ سطح پر بات بھی کیا ہے، اعلیٰ حکام کے ساتھ بھی بات بھی کیا ہے، اور انشاءاللہ بشیر یہ بتائیے کہ کتنی ٹائم ہوگی کہ آپ 20 ہو جائے؟ میرے خیال میں جو 10 سال ہوا ہے کہ تیرا سے بھی نقل مکانی میں نے کیا ہے، اور ابھی تک کرایوں کے گھروں میں رہائش پذیر ہے۔ کنڈیا کے قریب مال بردار ٹرین پٹری سے اتر گئی۔ مال بردار ٹرین محمود کوٹ جا رہی تھی کہ حادثہ پیش آیا۔ مال بردار کی ایک بوگی پٹری سے اتر گئی۔ خبر ملتے ہی مال بردار ٹرین کی بحالی کے لیے امدادی کارروائیاں شروع کر دی گئی۔ اوباڑہ میں قبضہ مافیا نے قبرستان کی زمین پر قبضہ کر رکھا ہے۔ جگہ کم ہونے کے باعث علاقہ مکینوں کو اپنے پیاروں کو دفنانے میں شدید مشکلات کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے۔ ہمارے نمائندے پارو مزاری وہاں پر موجود ہیں۔ جی پارو مزاری، مزید اس حوالے سے آگاہ کیجیے گا۔ جی میں اس وقت اوباڑو کے قریب سید سیف الشاہ کے مقام پر موجود ہوں، جہاں سید سیف الشاہ کی قبرستان میتوں سے بھر چکا ہے۔ یہاں کے علاقہ مکینوں نے بتایا کہ اس قبرستان کی زمین پر قبضہ مافیا نے قبضہ کر رکھا ہے، جس کی وجہ سے یہاں کے مکینوں کو اپنے پیاروں کو دفنانے میں شدید مشکلات کا سامنا ہے۔ انہوں نے ڈی سی گھوٹکی سے قبضہ مافیا کے خلاف قانونی کارروائی عمل میں لانے کا مطالبہ کیا ہے تاکہ ہم اپنے پیاروں کو یہاں بآسانی دفنا سکیں۔ جی گھاروں کے قریب 15 گاؤں پہ مشتمل بابڑا ٹاؤن بنیادی سہولیات سے محروم۔ علاقے مکین سخت پریشانیوں کا شکار ہیں۔ مزید جانتے ہیں ٹھٹھا سے ہمارے MM5 نیوز کے بیورو چیف GM جوکھیو سے۔ میں اس وقت موجود ہوں بابڑا ٹاؤن میں، جو بنیادی سہولیات سے محروم ہے۔ اسی حوالے سے گاؤں مکین ہمارے ساتھ موجود ہے، ان سے بات چیت کرتے ہیں، ان کا کیا کہنا ہے۔ असांजे ये जेके बाबड़ा स्कूल आहे न इनखे 1932 जो रिकॉर्ड आहे, 1932 खां वठी हलंदड़ आहे।
ही जॾहिं जदाली दौर आयो आहे, जॾहिं असां हर चीज़ आहे, पोइ असांजी स्कूल बंदि थी आहे। हर चीज़ असां वटि आहे, माल आहे, बनियूं आहिनि, पाणी आहिनि। हमारे यहाँ बाबड़ा के काफ़ी मसाइल हैं जिसके हमने हर बार इसको मीडिया के ज़रिए अपलोड किया है, मगर कोई बंदा यहाँ पे कोई नोटिस लेने वाला नहीं है। यहाँ के जो नुमाइंदे हैं, यहाँ पे MP है, MNA, हम तो उसको सिर्फ एक बार देखते हैं जब इलेक्शन टाइम होता है, उसके बाद वो बिल्कुल नहीं आते हैं। जी नाज़रीन, आप लोगों ने इनकी बातें सुनी। इन लोगों का कहना है कि हमारे पास एजुकेशन का मसला है, पानी का मसला है और मेन मसला सेहत का है। यहाँ पे अस्पताल नहीं है जिसकी वजह से इनको मुश्किलात पेश आती है। इन लोगों का कहना है कि हमें हॉस्पिटल दी जाए, स्कूल दी जाए, तालीम दी जाए ताकि हम अपने बच्चों को पढ़ा सकें। कैमरामैन टीम के साथ रिपोर्टर GM जोखो, MM5 न्यूज़, ठट्ठा। हरीजा थाने के हदूद ज़िक्रिया मीसर चौकी बाईपास पर डाकुओं की पुलिस की स्पेशल टीम पर फायरिंग, जिसके नतीजे में स्पेशल टीम के 2 एहलकार जायब कुआ पर शहीद हो गए, जबकि एक एहलकार शदीद ज़ख्मी हो गया। ज़ख्मी एहलकार को फौरी तिब्बी इलाज के लिए शोबे हादसात मुंतकिल कर दिया गया। SSP लाड़काना की हिदायत पर भारी तादाद में पुलिस नफरी डाकुओं के ताक़ुब में रवाना कर दी गई। पुलिस और डाकुओं के माबैन चलने वाले मुकाबले में 3 डाकू हलाक हो गए। डाकुओं को लाड़काना चंद कॉलेज एमरजेंसी वार्ड में लाया गया, जहां पर डॉक्टर्स ने डाकुओं के हलाक होने की तस्दीक कर दी। पुलिस मुकाबले में हलाक डाकुओं की अभी तक पहचान न हो सकी। इंटरपोल की वार्निंग के बावजूद खतरनाक मवाद से भरा हुआ बहरी जहाज़ गुडानी पहुंच गया। जहाज़ में 1500 टन इंतहाई खतरनाक मरकरी मिला तेल का सलीज मौजूद है। महकमा एनवायरमेंटल प्रोटेक्शन एजेंसी लसबेला के डिप्टी डायरेक्टर इमरान सईद काकड़ ने गुडानी के प्लॉट नंबर 60 पर नाकारा बहरी जहाज़ के तोड़ने पर पाबंदी आयद कर दी। गुडानी शिप ब्रेकिंग यार्ड के प्लॉट नंबर 60 को खिलाफ वर्जी करने की बिना पर सील कर दिया गया। चमन शहर के इलाके नई आबादी वली मोहम्मद खान मैदाना से लेकर बिलालाबाद तक के आसपास के करीबी इलाकों में बिजली का नामो निशान नहीं। बिजली की तवील और गैर एलानिया लोड शेडिंग जारी है। इलाका मकीनों को शदीद मुश्किलात का सामना करना पड़ रहा है। मज़ीद तफसीलात चमन से हमारे MM5 न्यूज़ के ब्यूरो चीफ हबीबुल्लाह बशर दोस्त से जानते हैं। जी हबीबुल्लाह, क्या तफसीलात हैं, आगाह कीजिएगा। जी बिल्कुल, चमन शहर के इलाके नई आबादी वली मोहम्मद खान मैदानी से लेकर बिलाल आबादी के आसपास के करीबी इलाकों में बिजली का नाम निशान नहीं। बिजली की तवील और गैर इलाना लोड शेडिंग जारी। इलाका मकीनों को शदीद मुश्किलात का सामना। बिजली की बदतरीन लोड शेडिंग, कई घंटों की लोड शेडिंग से अहल इलाका शदीद बेचैन है। बिजली न होने से नई आबादी वली मोहम्मद खान मैदाना, मुला शसवार मोहल्ला, अजीब बख्त मोहल्ला, बिलाल आबादी और आसपास के इलाके मुकम्मल तौर पर अंधेरे में डूबे हुए हैं। और बिजली की लोड शेडिंग के बाद कई इलाकों में पानी की तरसील न होने से अहल इलाका को शदीद मुश्किलात दरपेश है। उन्होंने कहा है कि चमन शहर के नई आबादी की नवाही इलाकों में कई घंटे से बिजली की सप्लाई न देना सरासर जुल्म है, जबकि बिजली को बहाल करने के लिए किसी भी किस्म की ज़हमत न उठाने के बाद इलाका मकीनों में शदीद बेचैनी फैल गई है। उन्होंने वज़ीर आला जाम कमाल और किस्को के अहकाम से पुरज़ोर मुतालबा किया कि वो चमन शहर के नई आबादी नवाही इलाके वली मोहम्मद खान मैदाना, मुला शसवार मोहल्ला, अजीब बख्त मोहल्ला, बिलाल आबादी और आसपास की करीबी इलाकों को बिजली की कम सप्लाई और कम वोल्टेज से जारी जुल्म, हुकूमत की गफलत और लापरवाही का नोटिस लेकर आवाम से किए गए वादों का पसपदारी करे। जी, मौसम की तब्दीली की वजह से ज़्यादा बारिशों के खदशे के पेश नज़र मुमकिन सैलाब से निमटने के लिए ज़िला इंतज़ामिया मुतहर्रिक। सैलाब से निमटने के लिए प्लान तैयार कर लिया गया। डिप्टी कमिश्नर अली शहजाद की ज़ेर सदारत डिस्ट्रिक्ट डिज़ास्टर मैनेजमेंट कमेटी का इजलास हुआ, जिसमें ADCs कमरुज़्ज़मान किसरानी और मोहम्मद तैयब खान ने शिरकत की। MDM WMC फ़खरुल इस्लाम डोगर और तमाम असिस्टेंट कमिश्नर ने भी शिरकत की। डिस्ट्रिक्ट एमरजेंसी ऑफिसर रेस्क्यू डॉक्टर कलीमुल्लाह ने ब्रीफिंग दी। इस मौका पर डिप्टी कमिश्नर अली शहजाद ने मुतलका महकमों की तमाम मशीनरी की थर्ड पार्टी से तौसीक कराने का हुक्म दे दिया और कहा कि सैलाब हैसास इशू है। अफसरान फील्ड में जाकर हक़ाइक़ पर मबनी रिपोर्ट्स तैयार करें। तमाम मुतल्लिका इदारों की मशीनरी की फिटनेस के सर्टिफिकेट DC ऑफिस में जमा करा दिए गए। रहीम यार खां में सराइकी कल्चर ऑर्गेनाइजेशन की जानिब से SHO थाना भूंग जाम एजाज लाड़ और पुलिस चौकी इंचार्ज अब्दुल हमीद लाड़ को इलाके में अमन व अमान के क़याम के हवाले से मस्बत पेशरफ्त करने पर सराइकी अजरक का तोहफा पेश किया गया। मज़ीद जानते हैं डिस्ट्रिक्ट रिपोर्टर महमूद साकिब सलंगी से। सराइकी ऑर्गेनाइजेशन की जानिब से SHO थाना भूंग जाम एजाज लाड़ और पुलिस चौकी इंचार्ज जमालदीन वाली जाम अब्दुल हमीद लाड़ को इलाके में अमन व अमान को बरकरार रखने पर खिराज तहसीन पेश किया गया। उस मौके पर इजहार ख्याल करते हुए SHO जाम एजाज लाड़ ने कहा कि अमन व अमान के क़याम, अगवा, कत्ल, डकैती और शराब व मंशियात जैसे जराइम के खात्मे के लिए सियासी, समाजी और इल्मी अदबी तंजीमों और अवामी हलकों का पुलिस के साथ ताउन इंतहाई ज़रूरी है।
سماجی برائیوں کے خاتمے کے لیے علمی، ادبی اور ثقافتی تنظیموں کا کردار بنیادی حیثیت رکھتا ہے۔ امن و امان کا قیام اور لوگوں کے جان و مال کا تحفظ میری اولین ترجیح ہے۔ اس موقع پر سرائیکی کلچرل آرگنائزیشن کے رہنماؤں جام عبد المالک لاڑ، خالد فراز لاڑ، آصف سولنگی ریس، شاکر ڈگڑوچا، جام آصف شریف، ارسلان لاڑ اور عاقب شیخ نے امن و امان کے قیام اور سماجی برائیوں کے خاتمے کے لیے اپنے بھرپور تعاون کی یقین دہانی کراتے ہوئے کہا کہ سرائیکی کلچرل آرگنائزیشن ایک علمی، ادبی اور ثقافتی تنظیم ہے جس کا بنیادی مقصد ایک پرامن خوشحال معاشرے کا قیام اور اپنے تہذیبی و ثقافتی ورثے کا تحفظ ہے۔ SHO جام اعجاز لاڑ اور جام عبد الحمید لاڑ نے سرائیکی کلچر آرگنائزیشن کے نوجوانوں کے جذبے کو سراہتے ہوئے خوش آئند اقدام قرار دیا۔ وزیر مملکت میاں شبیر علی قریشی سے سوشل ورکر مدنی بلوچ، پروفیسر عبدالجلیل نور شاہ طلح اور ڈاکٹر کاشف کے علاوہ مختلف نوجوانوں کی ملاقات۔ اس موقع پر وزیر مملکت میاں شبیر علی قریشی کا کہنا تھا کہ اہلیان علاقہ کو جلد ہی نئے پروجیکٹس کی خوشخبری ملے گی۔ وزیر مملکت میاں شبیر علی قریشی سے سیکریٹریٹ اسلام آباد میں سوشل ورکر مدنی بلوچ اسلام آباد کے پروفیسر عبدالجلیل، محمد عقیل، نور شاہ سے ڈاکٹر محمد کاشف اور حافظ عبد الرحمان نے خصوصی ملاقات کی، علاقے کے مختلف مسائل پیش کیے۔ وزیر مملکت نے ملاقات میں ممکنہ طور پر مسائل حل کرانے اور کچھ نئے پروجیکٹس کی تفصیلات بتائیں۔ میاں شبیر علی قریشی نے کوٹ ادو میں یونیورسٹی کے قیام کے لیے مکمل کوششوں سے آگاہ کیا۔ انہوں نے مزید بتایا کہ جلد ہی اپنے علاقہ کو نئے پروجیکٹس کے ساتھ ساتھ یونیورسٹی کا تحفہ بھی پیش کریں گے۔ جتوئی کے نواحی علاقے کلر والی میں یوتھ اتحاد گروپ کی طرف سے کرکٹ ٹورنامنٹ کا انعقاد کیا گیا۔ فائنل میچ میں مہمان خصوصی سینئر صحافی مجیب الرحمان شامل تھے۔ جتوئی کے نواحی علاقے کلر والی میں یوتھ اتحاد گروپ کی طرف سے پہلا یوتھ اتحاد چیریٹی کرکٹ ٹورنامنٹ کا انعقاد کیا گیا، جو 10 دن تک جاری رہا، جس میں 10 سے زائد مقامی ٹیموں نے حصہ لیا۔ مذکورہ ٹورنامنٹ فائنل گزشتہ روز منعقد ہوا، جس کے مہمان خصوصی کلر والی کے سینئر صحافی اور صدر پریس کلب مجیب الرحمان شامی تھے۔ ٹورنامنٹ کے اختتام پر مہمان خصوصی مجیب الرحمان شامی نے جیتنے والی ٹیم اور نمایاں کارکردگی دکھانے والے کھلاڑیوں میں انعامات تقسیم کیے۔ قمرالزمان قاہرہ کی ضلعی صدر طارق رضا شاہ کی وفات پر فاتح خوانی کے لیے آمد۔ اس موقع پر قمرالزمان قاہرہ کا میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے کہنا تھا کہ شاہد خاقان عباسی کے شو کاز نوٹس کی واپسی تک PDM میں بیٹھنا ممکن نہیں، لیکن انہوں نے اپنی جماعت کے اندر جو دراڑیں ہیں، جو نظریے کا اختلاف ہے، اس کو واضح کر دیا۔ اگر شہباز شریف صاحب ایک بات کہہ رہے ہیں تو پہلے ذرا اندر خانے باتیں ہوتی تھی، اب وہ کھل کے سامنے آ گئی کہ رات کو شہباز شریف صاحب نے کچھ کہا، آج شاہد خاقان صاحب نے اس سے بالکل متصادم بات کہہ دی، اور وہی پرانا جو ریکارڈ تھا وہی چلا دیا، وہ گھسا پٹا سا، جس کی بنیاد پہ PDM میں یہ تعطل آیا، اور مریم نواز شریف صاحبہ نے بھی ان کو سپورٹ کرنے کا اعلان کیا ہے۔ سو ہم سمجھتے ہیں کہ اب PTI بھی اندر سے ٹوٹ چکی ہے، اس کے بھی گروپ گھڑے بن گئے، مسلم لیگ کے اندر بھی وضاحت کے ساتھ گروپ سامنے آ گئے، اور یہ ہمارے لیے کوئی خوشی کی بات نہیں ہے۔ سیاسی عمل میں اگر سیاسی جماعتیں ٹوٹیں گی تو سیاسی عمل کمزور ہوگا، ہم اس سے خوش نہیں ہیں۔ TMA ہال میں تقریب کا انعقاد کیا گیا، جس میں سرکل پولیس چیچا وطنی نے 208 ملزمان گرفتار کر کے 2 کروڑ 70 لاکھ روپے سے زائد مالیات کا مسروقہ برآمد کر کے اصل مالکان کے حوالے کر دیا۔ چیچا وطنی میں سرکل پولیس نے گزشتہ 3 ماہ کے دوران 208 ملزمان کو گرفتار کر کے ان کے قبضے سے 22 موٹر سائیکلیں، 3 عدد کاریں، 5 تولہ طلائی زیورات، 3 عدد مال مویشی مالیت 2 کروڑ 70 لاکھ روپے سے زائد مالیت کا مال مسروقہ برآمد کر کے اصل مالکان کے حوالے کر دیا۔ TMA ہال میں منعقد ہونے والی تقریب میں کاشف اسلم DPO ساہیوال نے مال مسروقہ اصل مالکان کے حوالے کیا گیا۔ اس موقع پر DPO ساہیوال نے کہا کہ سرکل چیچا وطنی میں جرائم کو کنٹرول کرنے کے لیے پولیس پوری کوشش کر رہی ہے، عوام کے جان و مال اور عزت کی حفاظت پولیس کی اولین ترجیح ہے۔ پولیس اسٹیشنز میں ٹاؤٹ مافیا کے داخلے پر پابندی لگا دی گئی۔ محکمہ غفلت کے مرتکب پولیس ملازمین کو سخت سزائیں بھی دی جائیں گی۔ نیوز اسٹوڈیو سے فی الوقت اتنا ہی۔ مزید خبروں اور اپڈیٹس کے لیے دیکھتے رہیے MM5TV.com۔